ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब ने हमें ज्वाइन किया है, वो भी माशाल्लाह गहरी नज़र रखते हैं और उनकी ज़रूर हम मौक़िफ़ लेंगे। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब। ब्रिगेडियर साहब, अमन दुश्मनों ने एक दफ़ा फिर हमारे इस्लामाबाद के देही एक इलाका के अंदर हमला किया और वहाँ पर भी उन्होंने हमारे 31 जो पाकिस्तानी हैं उनको शहीद किए हैं। आप क्या समझते हैं कि ये दहशतगर्दी एक दफ़ा फिर कौन से उसके अंदर आएगी, खाते में गिनी जाएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल अमन पसंद अमन दुश्मन जो है उसका तो काम ही यही है, उसे तो यही काम कर रहे हैं, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा में करे, बलूचिस्तान में करे, इस्लामाबाद में सेकंड टाइम ये बम धमाका हुआ, पहले वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में हुआ था 2 महीने पहले, ठीक है जी। और अगर आप ओवरऑल सूरत हाल देखें तो इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में आप देख रहे हैं कि वहाँ पे भी जो वहाँ पे तो जेन्युइन फ्रीडम फाइटर्स जो हैं वो उन्होंने हथियार उठा लिए हैं इंडियन आर्मी के खिलाफ और हर दूसरे दिन जो है उन पर हमले हो रहे हैं। सो मैं ये कहना ये चाहता हूँ कि ये इस वक्त ईस्टर्न बॉर्डर हमारा बहुत टेंस है, जाहिर बात है, इंडिया दुश्मन नंबर 1 है। फिर अफगानिस्तान के साथ हालात बहुत ही खराब हो चुके हैं सिक्योरिटी के हवाले से भी, और वैसे इवन डिप्लोमेटिकली पॉलिटिकली सारा बिल्कुल एक किस्म आप समझे कि हम टॉकिंग टर्म्स पे नहीं है। और फिर लेफ्ट पे ईरान में जो टर्मोइल हो रहा है, हमारा वो वाला जो रशियन बॉर्डर है वो भी बिल्कुल ही अनसर्टन है। सो जो अभी बलूचिस्तान में हुआ मैं समझता हूँ ये इस्लामाबाद में जो है ये उसकी एक्सटेंशन है, और ये इनका मकसद यही है बलूचिस्तान कि पाकिस्तान में आग लगाई रखो, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज रखो और हुकूमत को प्रेशर में रखो, पाकिस्तान की मुसल्लह फौज को प्रेशर में रखो, उनको पिन डाउन करो, उनको एंगेज करो, कीप देम एंगेज, कीप देम डिप्लॉयड। तो ये एक बड़ी इंटरनेशनल साजिश है जिसके थ्रू इस वक्त पाकिस्तान गुजर रहा है, और रेड लाइन क्रॉस हुई है दहशतगर्दी में, खासकर बलूचिस्तान में। देखें वो इस्लामाबाद तक अब वो पहुंच गए हैं, तो ये एक बहुत ही गंभीर सिक्योरिटी की सूरत हाल है। हम उम्मीद करते हैं कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान अब इमीडिएटली कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाएंगे। ये अच्छा हुआ कि CMKP ने अपना एपेक्स कमेटी का इजलास कोयटा में पेशावर में बुलाया, जिसमें कोर कमांडर साहब भी थे, वो तमाम अपना रूल ऑफ बिजनेस के मुताबिक और बाकी सिक्योरिटी एजेंसी। तो अब वक्त आ गया कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हो कि ओवरऑल देखा जाए कि इन हालात से कैसे आपने निपटना है। बिल्कुल ब्रिगेडियर साहब, अभी इतलात ये है कि इस वक्त वजीर आजम पाकिस्तान और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात जारी है। आप क्या समझते हैं इस मुलाकात में ये जो आपने बात की है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है और इस वक्त जरूरत भी है? जिस तरह हम बलूचिस्तान में हालात से गुजरे, आज इस्लामाबाद में ये वाली खबर हमें मिली, तो ये इस वक्त से बढ़कर कौन सी बेहतर वक्त हो सकता है कि ये तमाम बड़े बैठे और वो इस संजीदा मसले के ऊपर हल करें? तो आप क्या समझते हैं कि आज ये बात होगी इस्लामाबाद में जो ये अहम मुलाकात हो रही है वजीर आजम और वजीर दाखिला की? देखिए, मैंने 2 दिन पहले मैंने खबर सुनी थी कि प्राइम मिनिस्टर साहब जो है गालिबन 12, 13, 14 को यही अगले हफ्ते वो जा रहे म्यूनिख में, जर्मनी में एक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस। और भाई मारो गोली इंटरनेशनल सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस को अपने पाकिस्तान की सिक्योरिटी की फिक्र करो, और ये फॉरेन टूर जो है जरा कम होने चाहिए। हमारा एम्फोसिस अब पाकिस्तान की इंटरनल सिक्योरिटी, पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिकल स्टेबलाइजेशन उस पर होना चाहिए। ये दोनों चीजें होंगी तो फिर हमारी मीशत आगे चलेगी ना। अब UAE को देखे $2 अरब कहते हैं महीने का रखो और उसके बाद वापस मांग रहे, इस किस्म के हालात हो गए हैं। ठीक है, अफगानिस्तान के साथ ये हमें अच्छी बात है, सेंट्रल एशियन रिपब्लिक के प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर आ रहे हैं, MOU भी साइन हो रहे हैं, एग्रीमेंट भी हो रहे हैं, लेकिन भाईजान जब तक अफगानिस्तान का मामला सेटल नहीं होगा उस वक्त हमें कनेक्टिविटी नहीं मिलेगी सेंट्रल एशियन रिपब्लिक का, वो बड़ी बात है। तो ये प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान अभी तक देखे ना, प्राइम मिनिस्टर साहब गए हैं, मैंने तो खबर नहीं सुनी है। हाँ, आर्मी चीफ गए हैं बाकायदा कोयटा, वो सबको मिले हैं, ब्रीफिंग ली है और हालात का जायजा लिया। तो वजीर आजम साहब और हमारे बाकी जो सीनियर मिनिस्टर हैं वो अभी तक क्यों नहीं गए कोयटा जनाब? क्यों नहीं उन्होंने वहां पे जाके जो पॉलिटिकल हिकमत अमली है उसके बारे में क्यों नहीं उन्होंने बातचीत की अभी तक पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप से मिलने की? ब्रिगेडियर साहब, आपको याद होगा तब इस तरह का कोई अहम वाकया होता था, पीछे अगर थोड़ा सा जाएं तो बाकायदा तौर पर कोयटा में, गवादर में, वहां पर इजलास हुआ करता था
اور اجلاس بھی عام اجلاس قومی اس کا نہیں ہوا کرتا تھا قومی سلامتی کا، بلکہ باقاعدہ طور پہ مشترکہ اجلاس ہوا کرتا تھا، سینٹ کے بھی وہاں پہ اجلاس ہوتے رہے، قومی اسمبلی کے بھی. تو آج ضرورت تھی پچھلا ہفتہ جس طرح کا ہم نے گزارا، ہمیں تو وہاں پر بیٹھ جانا چاہیے تھا. بالکل آپ کا جو وہ موقف ہے بالکل میں تائید کرتا ہوں اس کی. میری بات سنیں، یہ اپنا بلوچستان گورنمنٹ کے جو بلوچستان کی اسمبلی کے اور بلوچستان کے جو سینیٹرز ہیں، ایم این ایز، ایم پیز ہیں، یہ ہمارے بھائی لوگ جو ہیں یہ کیا کر رہے ہیں بھائی کوئٹہ میں؟ کوئٹہ کے بعد نظر آیا ہے ہر جگہ لیکن ڈی جی آئی ایس پی آر اٹھتے ہیں اور ان کو جانا پڑتا ہے غالباً تربت میں یا گوادر میں اسٹوڈنٹس کو ایڈریس کرنے کے لیے. بھائی یہ سیاستدان جو ہیں جو اتنا موج مستی کر رہے ہیں، اتنا وہ اپنی اچھی لائف گزار رہے ہیں، اتنی ان کو ڈیولپمنٹ فنڈ مل رہے ہیں، سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے، تو وہ کیوں نہیں نکلتے ہیں کوئٹہ سے باہر؟ مجھے یہ بتائیں. اور یہی بات میں کے پی کے بھی کہوں گا، کے پی کے بھی 2-3 لوگ نظر آتے ہیں، باقی لوگ جو ہیں بھائی ہمیں یہ جو آپ کے شور زدہ علاقے ہیں، ڈی آئی خان ہو گیا، لکی مروت ہو گیا، قبائلی علاقے ہو گئے، یہاں ٹھیک ہے کبھی کبھی چیف منسٹر جاتے ہیں، وہ میں مانتا ہوں، وہ جرگہ بھی کرتے ہیں، وہ وہاں پہ اجلاس بھی کرتے ہیں، لیکن وہ ذرا ہمیں نظر نہیں آتے ہیں. وہ جو ممبر آف دی پارلیمنٹ ہیں وہ کدھر ہیں بھائی؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں بریگیڈیئر صاحب. اور اس کے ساتھ دوبارہ ہم واپس آتے ہیں اسلام آباد کے اندر. آپ یہ دیکھیں کہ اسلام آباد میں آپ نے بھی کہا دوسرا یہ حملہ ہے، اور آج کا جو حملہ ہے وہ پچھلے والے حملے سے زیادہ خطرناک ہے، اور یہاں پر اس میں شہداء کی تعداد بھی زیادہ ہے، اور یہ سیکیورٹی جو معاملہ تھا، حالانکہ ہم ایک اس مرحلے سے گزر رہے تھے. اب میں یہ نہیں کہتا کہ وہاں پر سیکیورٹی فیلئر ہے، کیونکہ ایک خودکش بمبار کو ہم کیسے روک سکتے ہیں، لیکن پھر بھی آپ کی والی بات اس کو کیوں نہیں ہم دیکھ رہے اس طرح جس طرح دیکھنا چاہیے کہ اگر ہمارے ملک کے اندر کہیں پہ پرابلم ہو رہا ہے تو ہم اس کو کیوں صرف اور صرف سارے کام چھوڑ کے ہم اس کو ایریڈیکیشن میں جائیں. بھائی جان بات یہ کہ میں تو یہ خبریں پڑھ رہا ہوں یار لاہور میں بسنت ہو رہی ہے، پولیس اس کے پیچھے لگی کہ کون سی ڈور پتلی ہے، کون سی ڈور وہ کیمیکل ہے، یا میں دیکھ رہا ہوں کہ جناب وہ 8 فروری کا پی ٹی آئی کے جو پروٹیسٹ ہیں ان کے لیے لاہور میں راتوں رات وہی ہو رہا ہے، توڑ پھوڑ گھروں میں چھاپے مارے جا رہے ہیں. اور بھائی جو ایکچوئل سیکورٹی کا مسئلہ ہے اس کی طرف دیکھیں. یہ آپ کی بات صحیح ہے کہ یہ خودکار بمبار جو ہے یہ کیسے آ گیا بھائی اسلام آباد میں؟ ہر 100 گز کے بعد تو ناکے لگے ہوئے. میں بھی پیچھے اسلام آباد میں تھا، میں نے دیکھا بڑے اچھے وہاں اسلام آباد پولیس جو ہے وہ ڈپلائڈ ہے. تو پھر یہ کیسے نکل کے آ رہے ہیں بھائی؟ کہاں سے آ رہے ہیں؟ اسلام آباد پولیس کے وہ نہیں ہے انٹیلیجنس، اپنی سیکیورٹی ان کی نہیں ہے. وہ ویسے تو کہتے ہیں سیف سٹی، ہر جگہ کیمرہ لگا ہوا ہے، لیکن دہشت گرد اگر اندر آتا ہے. بریگیڈیئر صاحب اسلام آباد میں داخل ہوا فیض آباد سے، تو یقین کریں وہ لائٹیں لے کے نا میری آنکھوں میں انہوں نے ماری، اور پتہ نہیں ان لائٹوں کے اندر کوئی عدسہ لگا ہوا ہے جس سے چیک کر لیتے ہیں کہ یہ بندہ ٹھیک ہے یا نہیں. اس کے بعد پیپر اتارتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں، لیکن پتہ نہیں دہشت گرد کیسے داخل ہو جاتے ہیں. بھائی یہ تو میں کہتا ہوں اس کا مطلب اندر اسلام آباد میں بھی ان کے دہشت گردوں کے سلیپر سیل ہیں، یہاں پہ بھی ان کے لوگ ہیں جو ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، ان کو رکھتے ہیں. ویسے تو ہر جگہ کیمرے لگے ہوئے ہیں، مطلب ای چلان دھڑدھڑ ہوتے ہیں، کسی نے سیٹ تک نہ بھی باندھی ہو تو جناب اس کا ای چلان آ جاتا ہے کیونکہ جی کیمرے آپ کو دیکھ رہے ہیں. اسلام آباد تو ہمارا کیپٹل ہے، روز پریزیڈنٹ پرائم منسٹر باہر کے آئے ہوتے ہیں اسلام آباد میں، ادھر کے کیمرے کدھر گئے بھائی؟ بالکل آپ بجا کہہ رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ بریگیڈیئر صاحب ہم ایک دفعہ پھر آپ کی والی بات کو میں سیکنڈ کرتا ہوں. لاہور کے اندر بسنت منائی جا رہی ہے، اور لاہور میں 3 روزہ بسنت کا جو ٹینیور ہے وہ رات 12 بجے سے سٹارٹ ہوا، اور 12 بجے سے سٹارٹ ہونے سے اب تک کی اطلاعات کے مطابق 26 افراد زخمی ہو چکے ہیں. جاں باک ہوئے ہیں ان کی کنفرمیشن نہیں ہے، لیکن 26 افراد زخمی ہو چکے ہیں. بریگیڈیئر صاحب ہم کس سائڈ پہ جا رہے ہیں؟ یہ ضروری تھا یا اس وقت بلوچستان کے معاملے کو لے کے جلنا ضروری تھا؟ دیکھیں جی مجھے تو بہت کلیئرٹی ہے اس کے اوپر. میں شکریہ ادا کرتا ہوں ڈی جی آئی ایس پی آر کو کہ بڑا اچھا لفظ انٹروڈیوس کرا دیا ہماری میڈیا میں کلیئرٹی کا. مجھے ٹوٹل کلیئرٹی ہے کہ جناب یہ بسنت اس وقت نہیں ہونی چاہیے تھی، یہ پاکستان کے انٹرسٹ میں نہیں ہے. یہاں پہ دیکھیں نا، یہ بھی تو اس کو کہنا بسنت گردی ہے نا کہ اگر 26 لوگ آپ کہہ رہے ہیں ہمارے میڈیا کے بھائی کتنے زخمی ہوئے ہیں، لیکن 3-4 ڈیتھ بھی ہوئی ہیں جو میں نے سوشل میڈیا پہ دیکھی ہیں، ان کی باڈی بھی دکھائی گئی ہیں. تو مطلب یار، اور پھر یہ کہنا کہ جناب ہر جگہ ڈاکٹر اویلیبل ہیں، ہاسپٹل کھلے ہیں، فل ڈیوٹی پہ ڈاکٹر ہیں، تو یار یہ خطرناک کھیل جو ہے یہ ہم کیوں کھیل رہے ہیں بھائی؟ کیا اب آلریڈی کم ہمارے لوگوں کا خون نہیں بہا بلوچستان میں یا کے پی میں اور ابھی اسلام آباد میں، کہ اب لاہور میں یہ بسنت منا کے ہم خون بہا رہے ہیں؟ اور اوپر سے بتایا جا رہا ہے بریگیڈیئر صاحب 1 ارب 20 کروڑ کے گڈے اور ڈوریں بکی ہیں ان 3 دنوں کے اندر.
हाँ, तो इसका मतलब ये है कि वो पैसा कहीं और इस्तेमाल हो सकता था, और आगे रमजान आ रहा है, वो उसका पैसा जो उसका, तो यहाँ पे 200 लंगर खाने बनाए जा सकते थे गरीब लोगों को खाना खिलाने के लिए। ये किसी के ज़मान नहीं आता, बस अपनी जाती शोहरत, अपनी मशहूरी, और ये तमाम ये जो मीडिया को जो एड्स दे रहे हैं, मीडिया भी तो सपोर्ट कर रहा है बसंत को, मीडिया, क्योंकि मीडिया को एड्स मिल रहे हैं करोड़ों रुपए के। यार कमाल बात करते हो। ब्रिगेडियर साहब, हमारी तो मजबूरी है, हमने तो खबर चलानी है, आप बताएं क्या चलाएं। अब आप दोनों खबरें हम चला रहे हैं, वो भी चला रहे हैं और वो भी चला रहे हैं। रात को उस्मा बुखारी साहब गुड्डी उड़ा रही थी, उन्होंने इफ्तिताह किया उसका गुड्डी उड़ाकर बसंत का, हमने वो भी चलाई। उसके बाद उसी दौरान कोई 1 घंटे के बाद अल्लाह माफ करे एक डोर फिरने से जख्मी हो गया, हमने वो भी दिखाया। हम तो दोनों चीजें दिखा रहे हैं। नहीं देखिए, एक बात है, अगर बसंत करनी भी है तो चले, 25 साल बाद करें। वैसे तो मुझे याद है सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था, पता नहीं वो उसकी कानूनी हैसियत क्या रही है, जब सुप्रीम कोर्ट ने ये बसंत जो है कई साल इसको बैन किया था। तो आप एक दिन मना लें, चलो मान लेते हैं भाई, लोगों ने इतने पैसे खर्च किए हैं, उनको थोड़ा शौक है, लॉरियों का शौक है पतंगबाजी का, एक दिन कर लें, लेकिन 3 दिन करना और सरकारी सरपरस्ती में, यार ये सोचने वाली बात है। ब्रिगेडियर साहब, यहाँ पे तो शादियां 7-7 दिन चल रही हैं, ये तो बसंत है। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया।